बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों वक़ार, आज आपके सामने मुराद रसूल, मुरीद रसूल, खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ईमान लाने का वाक़या आपकी समातों की नज़र करता हूँ। दोस्तों वक़ार, जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो उस वक़्त बहुत ही कम लोगों ने ईमान को कबूल किया। आहिस्ता आहिस्ता जब ईमान बढ़ता जा रहा था, लोग दीन मुहम्मदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम में दाखिल हो रहे थे, तो कफ़ार ने एक जिरगा लगाया, अपने सरदारान को इकट्ठा किया, कहा कि ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, ये लोगों को अपने दीन के अंदर दाखिल कर रहे हैं, हमें सिरे से ही माअज़ल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह उनके साथ निमटना चाहिए। उस वक़्त हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नामज़द किया गया। अल-मुख़्तसर, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी तलवार को म्यान से निकाल कर नंगी तलवार लिए अपने जंगी घोड़े पर सवार होते हैं और उस तरफ जाना शुरू कर देते हैं। जब जा रहे थे कि रास्ते में किसी ने पूछा कि उमर इतने जलाल में, इतने गुस्से में, हाथ में नंगी तलवार लिए कहाँ जा रहा है? तो हज़रत उमर कहने लगे कि मैं माअज़ल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ जा रहा हूँ। उस बंदे ने कहा कि उमर, तो दूसरे घर की तरफ जा रहा है, लेकिन आग तो तेरे घर में भी लगी है, तेरी बहन, तेरा बहनोई उसी दीन में दाखिल हो चुके हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का गुस्सा और बढ़ गया। आपने अपने घोड़े को उस तरफ की बजाय अपने घर की तरफ मोड़ लिया। अपने घर आ जाते हैं। अपने घर आकर क्या देखते हैं कि आपकी बहन और आपका बहनोई ईमान की दौलत से सरफराज हो चुके हैं। आपने उनसे पूछा कि आप क्या कर रहे थे? उनके गुस्से की वजह से उन्होंने इनकार कर दिया, वो ना माने। उन्होंने अपने बहनोई और अपने बहन को बहुत ज़्यादा मारा। बाद में हज़रत उमर फ़ारूक कहने लगे, मुझे भी सुनाओ ज़रा, वो क्या कलाम था जो तुम पढ़ रहे थे? जब उनकी बहन ने सूरह ताहा की आयत की तिलावत की, हज़रत उमर फ़ारूक का दिल पज़ल हो जाता है। वो सख्ती का मालिक दिल नरम हो जाता है। वो कुफ्र से लबरेज हुआ दिल ईमान से बढ़ जाता है। वो काले अंधेरों में डूबा हुआ दिल नूर को पहचानना शुरू कर देता है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहने लगे अपनी बहन से, अपने बहनोई से, मुझे ले चलिए, मैंने मुसलमान होना है। उन्होंने कहा, ए उमर, इस तरह नहीं लेके जाएंगे, पहले तुम गुस्ल कर लो, अच्छा लिबास पहन लो, अच्छी तरह तैयार हो जाओ, उसके बाद तुम्हें लेके जाएंगे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तैयार हो जाते हैं। तैयार होकर अपनी बहन और अपने बहनोई के साथ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ जा रहे थे कि हज़रत
امیر حمزہ دیکھ کر جلال میں آ جاتے ہیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے حکم کیجئے، عمر آ رہا ہے، اس کا سر تن سے جدا کر دیتا ہوں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے میرے چچا امیر حمزہ، اگر عمر نیک دلی کے ساتھ آ رہا ہے تو ہم اسے مرحبا کرتے ہیں، اس کو ویلکم کرتے ہیں، اور اگر اس نے آ کر کچھ بھی کیا تو ہم اس سے حساب لیں گے۔ دوستان وقار، یہ تھا حضرت عمر فاروق کا آنے کا حال۔ لیکن دوسری طرف بات یہ تھی کہ رات کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے عرض کی تھی کہ مولا، یا مجھے عمر بن حشام دے دے یا مجھے عمر بن خطاب دے دے۔ اللہ تعالیٰ کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ عرض کی تھی کہ مولا، جو ان دونوں میں سے جو تجھے پسند ہے وہ مجھے عطا کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر بن خطاب کو پسند کر لیا تھا۔ آپ آتے ہیں اور ایمان کی دولت سے آپ بہرہ بر ہو جاتے ہیں۔ تو دوستان وقار، بعد میں جب آپ ایمان لے کر آئے اور نماز کا ٹائم ہوا، نماز پڑھنے لگے، تو آپ ایک جو کمرہ بنا ہوا تھا، پوشیدہ کمرہ، اس کے اندر نماز کے لیے جانے لگے، تو حضرت عمر فاروق پھر جلال میں آ جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آج سے پہلے عمر دوسری طرف تھا، جب آپ پوشیدہ رہ کر نماز پڑھتے تھے، آج عمر آپ کی طرف ہے، آج ہمیں کعبے میں نماز پڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا، آئیے جا کر کعبے میں نماز پڑھتے ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ عمر کی جرأت پہ قربان جاؤں کہ کیسر و کسریٰ اس سے لرزا، عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا۔ تو دوستان وقار، سب سے پہلے کعبے کے اندر نماز حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جا کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ادا کی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چل کر دین کے خلاف ہونے والوں کو برباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انہی کے نقش قدم پر چل کر دین پر چلنے والوں کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔